बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें बड़ा सख्त मैसेज किया और उन्होंने ये फरमाया कि आप हर किस्म के वजीफ़े बताते रहते हैं और अल्लाह को राज़ी करने के लिए, रसूल अल्लाह को ख्वाब में देखने के लिए, मगर आप दौलत हासिल करने के ज़्यादा वजीफ़े नहीं बताते हैं। तो हमें कुछ ऐसा वजीफ़ा बताइए ताकि हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़्यादा से ज़्यादा हमें दौलत से नवाजे, ताकि हमारी ये वाली टेंशनें ख़त्म हो जाएँ जिन टेंशनों की वजह से हम लोगों ने बीमारियाँ लगा ली हैं। तो मैंने सोचा कि आज आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताऊँ जो मैंने ख़ुद भी किया था, और यकीन करें कि मुझे ऐसे लगता था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे लिए दौलत के, वो जो होता है ना छप्पर फाड़ के दौलत देना, यानी कि छत फाड़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतनी दौलत देता है तो जिससे कमरे भर जाते हैं। तो मैंने कहा कि चले मैं आप मेरी एक वीडियो देखिएगा आने वाली, तो उसमें एक आपको वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ। वजीफ़ा क्या है, एक छोटा सा अमल है और मुझे तो इसने हैरान करके रख दिया था। मैं आपको सच सच बताने जा रहा हूँ, हकीकत बताने जा रहा हूँ। बाकी आप में से जो करना चाहे तो करे, जो ना करना चाहे तो मैं समझूंगा कि उसकी किस्मत में शायद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दौलत रखी ही नहीं है जो ये नहीं करेगा। तो इसलिए मैं आपको इतने ज़्यादा एतमाद के साथ बता रहा हूँ कि ये दुनिया का ऑथेंटिक तरीन अमल है। इससे बढ़ के दौलत हासिल करने का ऑथेंटिक तरीन अमल नहीं है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करूं कि वो खुश नसीब होगा बंदा जो इस अमल को करेगा, यानी कुछ कलिमात हैं जिनको दोहराना है, एक आयत का हिस्सा है जिसको दोहराना है, तो मैं ये समझूंगा कि वाकई मतलब यह कि जो करेगा तो वो खुश नसीब होगा, क्योंकि ये अमल करने के बाद उसकी किस्मत में इतनी दौलत आ जाएगी कि वो जिस चीज़ की ख्वाहिश करेगा वो ले सकेगा, ख्वाह वो महल ही क्यों ना हो। नाज़रीन, मुझे याद है कि मैंने जब, अब मैं आपको बताता हूँ ना इस वजीफ़े की बुनियाद कहाँ से मुझे मिली। मैंने जब घर बनाना था तो मेरे घर वालों ने कहा जी कि कोई सादा सा सिंपल सा घर बना लेते हैं, क्योंकि ना आपकी इतनी तनख्वाह है कि आप ज़्यादा बना सकें। उन दिनों मेरी तनख्वाह यानी कि 5,000 रियाल से मुराद है कि 4 लाख तकरीबन बनती थी आज के हिसाब से, या 3.25 लाख बनती थी, सऊदी अरेबिया की बात कर रहा हूँ। तो अब मैंने कहा जी हाँ जी ठीक है, सारे घर के खर्चे भी हैं, निकाल के महीने का 1.5 लाख बचता है अखराजात वाला करके, तो उसमें क्या घर बनेगा, किस तरह का, तो टाइम भी बहुत लग जाएगा। तो मैंने घर वालों से कहा जी कि आप बिस्मिल्लाह करके घर शुरू करवा दीजिए, और मैंने उनको एक नक्शा बना के भेज दिया। ये जब मैंने नक्शा बना के भेजा तो मेरे घर वालों ने जनाब मेरी छितरौल करना शुरू कर दी। कहती हैं कि जितनी तुम्हारी तनख्वाह, जितनी तुम्हारी आमदन, जितने हमारे घर के अखराजात, सदियाँ लग जाएंगी ये घर बनने में, थोड़ा थोड़ा करके भी अगर हम बनाएंगे। तो मैंने उनसे कहा कि आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके काम शुरू कर दीजिए और देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दौलत कितनी देता है। तो सब कहते हैं ठीक है भाई, तुम्हारे तुमाद अपनी जगह पर, लेकिन हम ऐसा करते हैं कि हम नीचे का पोर्शन शुरू करते हैं, ऊपर नहीं बन सकेगा, ये हमें यकीन है, क्योंकि इसी पे इतना खर्चा आ रहा है कि इसमें भी इतने साल लग जाएंगे, शायद 20 साल लगें, तो ये वो। मैंने कहा अच्छा आप शुरू करें। अब मैं एक बार दोस्तों के साथ बैठा हुआ था तो महफिल थी, मैंने आपको बताया कि मैं डॉक्टर इसरार अहमद साहब के लिए काम करता था और तंजीम इस्लामी, हम मेरी मुलाकात भी उनसे हुई। तो जितने भी दीनी मतलब बंदे थे वहाँ पर जद्दा में, जिनका ताल्लुक सऊदियों से भी था, मतलब अरबी भी थे, फ़लस्तीनियों से भी था, उर्दन के भी थे, मिस्री भी थे, तो वो एक दीनी हमारी महफिल हुआ करती थी, तो उसमें हम बैठते थे। तो एक बार जिक्र हुआ ऐसे ही कि हाँ भाई आप सुनाएं, आपको कितना अरसा हो गया सऊदिया में, क्या कुछ हासिल कर लिया आपने, क्या कर लिया। मैंने कहा जी आए हैं, बस कमा रहे हैं, घर भेज रहे हैं। तो उन्होंने कहा घर बार नहीं बनाया। मैंने कहा बना रहा हूँ, अब दुआ करें कि अल्लाह पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। कहते हैं क्यों, मतलब कितना क्या है, क्या तुम बड़े थोड़े से अफसरदा से हो। मैंने कहा जी कि औकात जो है वो चिमटी जितने घर की भी नहीं है और ख्वाहिश कर बैठा हूँ हाथी जितने घर की। तो कहते हैं कौन सा घर, तो मैंने उनको मोबाइल पे तस्वीर दिखाई। ये तकरीबन लेट्स से कि 2005-06 की बात होगी। तो मेरे पास तो माशाल्लाह मतलब अपडेटेड मोबाइल होता था, क्योंकि मैं तो टेक्निकल गाय था कि हर किस्म की जो है वो लेटेस्ट गैजेट्स रखनी। मैं उन लोगों में हूँ जिन्होंने सबसे पहले हमारे अपने शहर में आईफोन खरीदे या बाकी दूसरे, खैर ये टॉपिक दूसरा है। तो मैंने उनको दिखाया, कहते हैं वाकई ये तो महल है, ये घर नहीं है। तो मैंने उनसे कहा कि यार बस इसकी ख्वाहिश कर बैठा हूँ, दुआ करें मुकम्मल हो जाए। तो उन्होंने कहा कि मैं एक तुम्हें जिक्र बताता हूँ, ये जिक्र ऐसा है कि ख्वाह तुम घर बना रहे हो या नहीं बना रहे, अगर ये तुम जिक्र करोगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें इतनी दौलत अता फरमाएगा कि इस जैसे तुम 10 और घर बना सकते हो। मैंने कहा यार ये क्या आप बता रहे हैं, क्या मतलब कैसे जिक्र करने से मतलब इतनी दौलत, कहते हैं हाँ ना बस। उन्होंने ऐसे कहा कि ये जिक्र हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु, यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बेटे की मैं बात कर रहा हूँ, इमाम हसन की बात कर रहा हूँ, उनका बताया हुआ जिक्र भी है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का भी बताया हुआ जिक्र है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ जिक्र है। और औलिया कराम जब किसी से बहुत खुश होते हैं तो ये उसको जिक्र देते हैं कि अब अल्लाह इस पर छप्पर फाड़ के दौलत इसको दे ही दे। तो अब मैं ये तुम्हें जिक्र बता रहा हूँ तो तुम ये भी कर लो। मैंने कहा कितने घंटे लगेंगे, कितना दिन लगेगा, कितना होगा, मेरे पास उतना टाइम नहीं होता, मैं ऑफिस का काम भी करता हूँ। कहते हैं घंटों की क्या बात कर रहे हो, 3 मिनट। मैंने कहा 3 मिनट का जिक्र,
اور اس سے اتنا کہتے ہیں بس کرو اور دیکھو اچانک سے تمہیں کیسے غیبی دولت ملنا شروع ہو جائے گی. میں نے کہا بتائیے. انہوں نے کہا کہ سورہ مزمل کا جو آخری آیات ہے نا سورہ مزمل کی، ان کو ذرا غور سے پڑھو، تمہیں اس میں سے کوڈ مل جائے گا. سورہ مزمل کی آیت نمبر 20 کا جو کوڈ ہے نا، اس میں اللہ رب العزت نے بتایا کہ اگر تم اللہ رب العزت سے استغفار کرتے رہو گے اور اس طریقے سے مانگتے رہو گے تو اللہ رب العزت تمہیں اتنا اجر عطا فرما جائے گا، اتنا کچھ عطا فرما جائے گا کہ تم حیران ہو جاؤ گے، تم جو ہے وہ تمہارا دل خوش ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ. یہ لمبا چوڑا سورہ مزمل کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں. تو آیت نمبر 20 میں اس کا کوڈ موجود ہے. دوسرا اس کے علاوہ سورہ ہود کی آیات میں بھی حضرت نوح علیہ السلام نے بھی بتایا ہوا تھا کہ اگر آپ مطلب رزق چاہتے ہیں تو استغفار کریں، اور اس کے بعد اللہ تمہارے لیے زمین سے بھی اور آسمان سے بھی میم برسائے گا، تمہارے لیے باغات بنا دے گا. باغات سے مراد تجارت اور جو دولت ہوتی ہے، آپ کے ایسٹس ہوتے ہیں جن سے آپ کماتے ہیں. ناظرین میں یقین کریں کہ میں نے کہا یار میں کہیں بھول نہ جاؤں. میں نے کہا طریقہ کیا ہے؟ خالی استغفار کرنا؟ اس نے کہا نہیں، صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھو اور اس کے بعد 10 بار پڑھو استغفر اللہ. ٹھیک ہے جی. 10 بار استغفر اللہ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کی جو اگلی آیت ہے ان اللہ غفور الرحیم، اس کو 70 بار پڑھ لو بس. یعنی کہ 3 بار درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 10 بار استغفر اللہ اور 70 بار ان اللہ غفور الرحیم. یہ آپ نے روزانہ کی بنیاد پہ کرنا ہے، روزانہ کی بنیاد پہ. وضو کی بھی شرط نہیں ہے، قرآن پاک ہاتھ میں لینے کی بھی شرط نہیں ہے، کوئی شرائط نہیں ہے کسی بھی قسم کی. اب میں 1-2 دن اٹھا تو میں بھول گیا، اب کیا کروں؟ میرا جہاں بیڈ تھا تو میرے بیڈ کے ساتھ ہی میرا کمرہ بیچلر کا ہوتا تھا، وہاں پر تو ایک ریفریجریٹر ہوتا تھا میرے ساتھ ہی سامنے رکھا ہوا. تو میں نے کیا کیا کہ ایک مارکر سے جو اپنا میرا ریفریجریٹر تھا نا، اس کی میں نے اوپر لکھ دیا کہ آج استغفار کا ذکر کیے بغیر نہیں ناشتہ کرنا اٹھنا. تو جیسے ہی میں آنکھ کھولتا تھا سامنے لیفٹ سائڈ پہ بھی آیات لگی ہوئی تھی بستر کے، لیکن یہ جو وظیفہ تھا نا، یہ جو عمل تھا، تو میں نے لکھا ہوا ہے اب اللہ رب العزت گواہ ہے اس بات کا، اے میرے رب تو اس بات کا گواہ ہے کہ جو میں یہ ان لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اس کے اوپر میں نے استغفر اللہ کا لکھا ہوا تھا، یہ ذکر کرنا ہے. تو ناظرین صبح اٹھتے ہی جیسے ہی مطلب اے سی لگا ہوتا تھا، کمبل اتارا اور سامنے ہی نظر پڑتی تھی کہ استغفر اللہ کا ذکر کرنا ہے، تو بیڈ پر ہی وہیں لیٹے لیٹے سب سے پہلے میں یہی کرتا تھا. ٹھیک ہے جی. 3 بار درود پاک، 10 بار استغفر اللہ اور اس کے بعد 70 بار جو ہے ان اللہ غفور الرحیم. پتہ بھی نہیں چلا کہ آپ مطلب یہ ہے کہ 1.5 منٹ میں کر سکتے ہیں. تو 3 منٹ کا یہ عمل نہیں ہے، 2 منٹ سے بھی کم کا عمل ہے. یقین کریں ناظرین کہ میں نے 1 سال میں ایک دن میں گن بھی رہا تھا، تقریباً گھر والوں کو شاید 15 کروڑ کے قریب بھیجا. اس میں سے میرے گھر والوں نے 5 کروڑ جو ہے وہ تقریباً گھر پہ لگایا. جو آپ یہ ابھی دیکھ رہے ہیں میرا گھر یہ بنا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ رب العزت کا بڑا ہی کرم تھا کہ چند اور وظیفے بھی میں نے کیے تھے، لیکن جیسے یا رزاق یا وہاب اور یا ذوالجلال والاکرام کا بھی میں کرتا رہتا تھا. لیکن یہ جو مجھے سعودی نے ایک نے بتایا تھا، بزرگ آدمی تھا، اس نے ایسا عمل کیا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ دولت جیسے بارش کی طرح مجھ پر برس رہی ہے. 1 گھنٹے پہ میں نے 10 لاکھ کمایا، 1 گھنٹے میں. یہ کون سا کام جو ہوتے تھے جو مجھے آفس کے علاوہ لوگ کہتے تھے یار اتنے کمپیوٹر خرید کے ہمیں دے دو، اتنے لیپ ٹاپ ہمیں وہاں پر چاہیے، اتنا یہ چاہیے. میں نے کہا یا اللہ آئی لو یو اللہ جی، اے میرے رب آئی لو یو سو مچ، کہ وہ منزل جو مجھے پہاڑ سے بھی اونچی لگ رہی تھی، اور یقین کریں کہ میرا وہ معاملہ ایسے حل ہوا کہ جیسے یہ تو ایک چھوٹی سی وہ بس ہوتی ہے نا، کیا ہوتا ہے بس 1 اینٹ کا جو ہوتی ہے جیسے وہ بنی سی ہوتی ہے کھیتوں میں. میں نے کہا یہ تو کچھ بھی نہیں جو مجھے پہاڑ لگ رہا تھا. اور میری والدہ حیران مجھے کہتی تھی پیسے بھی بھیجتے ہو، خود بھی 3 مہینے کے بعد آتے ہو، اور ہر بچے کے پاس 3 آئی پیڈ بھی ہیں، کمپیوٹر بھی لے کے بھیجتے رہتے ہو، سب کے پاس آئی فون موبائل، کتنے پیسے تم کما رہے ہو. میں نے کہا امی جی آپ صرف دعا کرتی رہا کرے، یہ سب آپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. اور ناظرین اتنی اللہ رب العزت نے مجھ پہ دولت برسائی. اے رب میں تیرا شکر گزار ہوں، اور اے رب میں تجھ سے یہ دعا کرتا ہوں جو بھی یہ عمل کرے اس کو ایسے ہی عطا فرمانا. یا رب جو بھی یہ عمل کرے اے میرے رب سب کو ایسے ہی رزق عطا فرمانا، کیونکہ رزق آتا ہے تو پھر اے میرے رب ہماری جو ہے وہ زندگی میں نارمل آتی ہے، ورنہ ہم لوگ گھٹ گھٹ کر جی کر ایسے ہی بس سب مرتے رہتے ہیں دن رات انہی سوچوں میں کہ ہمارے گھر کے معاملات کیسے چلیں گے. آمین یا رب العالمین. اس عمل کی سب کو اجازت ہے، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ صرف اتنا لکھ دیجئے کہ میں بھی عمل کرنے جا رہا ہوں، تاکہ مجھے پتہ چلے کتنے لوگ عمل کر رہے ہیں. کمنٹ سیکشن میں ضرور لائک اور شیئر کیجئے گا دل چاہے تو. آمین یا رب العالمین.